नादरीन, जो इस वक्त खामनाई है, मुश्तबा खामनाई, ईरान के सुप्रीम लीडर, उनकी भी जान को खतरा है। और देखें, उनको सामने आना होगा उस वक्त जब उनके वालिद की तदफीन होगी, और उसके लिए 6 जुलाई का इंतखाब किया गया। शहबाज शरीफ साहब जो है वो पहुंचेंगे ईरान में आखिरी रसूमात में शिरकत के लिए। कुछ और आलमी रहनुमा, उनको भी बुलाया गया, वो भी जाएंगे। तो दुनिया भर से लोग जा रहे हैं ईरान में, और यही एक गारंटी है ईरान के लिए कि उस बीच में कोई हमला हमारे ऊपर नहीं होगा और हम तदफीन कर पाएंगे आयतुल्लाह अली खामनाई की, शहीद की। तो अब दुनिया से लोग जा रहे हैं, सहाफी भी जा रहे हैं, बड़ी मुअज़्ज़ज़ शख्सियात जो है वो ईरान में जा रही हैं। लेकिन इसके बावजूद इस बात का खतरा मौजूद है कि ट्रैक किया जाएगा, ट्रेस किया जाएगा मुश्तबा खामनाई को, और उनके ऊपर मुस्तकबिल में अटैक किया जा सकता है। इसके ऊपर एक बयान जारी किया, और वो इसराइल की जानिब से बयान जारी किया गया, जिसपे ईरान ने फौरी तौर पे वार्निंग दी है। इसराइली वज़ीर दिफा काटस की जानिब से खामनाई को मौत का हदफ करार देने पर इराक़ची ने इसराइल को वार्निंग जारी की है। वज़ीर ख़ारजा इराक़ची ने बुध के रोज खबरदार किया कि हमारे अवाम और क़यादत के खिलाफ किसी भी खतरे का फौरी और भरपूर जवाब दिया जाएगा। और उन्होंने कहा जी कि इस्लामाबाद मफाहमती याददाश्त की शराइत बिल्कुल वाज़ेह और सबके सामने है। उन्होंने मजीद कहा कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने वाशिंगटन को इस बात का पाबंद किया है कि वो तिल-उल-बैब में अपने पालतू जानवरों का मुंह बंद रखे, और इंतबाह दिया कि अगर उन्होंने अपने आका को नजरअंदाज किया तो ईरान उन्हें बहुत बुरा सबक सिखाएगा। अब ये इसराइल ने कहा कि वो मौत का निशाना बन सकते हैं, मौत का हदफ है खामनाई, जबकि ईरान ये कह रहा है कि अगर ऐसा कुछ हुआ तो हम बहुत ताबड़तोड़ किस्म का जवाब देंगे। तो ये भी एक बड़ा चैलेंज है कि खैर आफियत के साथ ये तदफीन का अमल मुकम्मल हो जाए, और उसके बाद कोई इस तरह की ट्रैकिंग और ट्रेसिंग ना हो जिसकी बुनियाद के ऊपर इसराइल मजीद कोई खतरा पैदा कर सके पूरे रीजन में। अब ये बड़ा कम्प्लेक्स है, इसके ऊपर फिर हम आने वाले दिनों में बातचीत करते रहेंगे। नादरीन, हम काफी अरसे से बात कर रहे थे, भारत ने पाकिस्तान का पानी रोका हुआ है। मैं वक्तन फवक्तन इसके ऊपर बात करता हूँ, लोगों को बड़ी आग लगती है, गुस्सा आता है कि इस पे बात क्यों करते हैं। मैं DGISPR का वो स्टेटमेंट भी सुनाता हूँ, मेरी फौज के तर्जुमान है कि तुम हमारा पानी बंद कर दोगे, हम तुम्हारा सांस बंद कर देंगे। तो इस बात को बड़ा माइंड किया जाता है। लेकिन अब शुक्र है कि गुज़िश्ता एक हफ्ते से हुकूमत ने होश के नाखून लिए हैं और इस पर बात करना शुरू की है। मैं लंबे अरसे से खबरदार कर रहा हूं, और ये मैं कई सालों से खबरें दे रहा हूं। जब जब इंडिया ने पाकिस्तान के पानी के ऊपर कोई नया मंसूबा शुरू किया, मैंने सबसे पहले रिसर्च करके उसके ऊपर खबर देने की कोशिश की। जब इसके बारे में एक छोटी सी खबर भी आई तो मैंने पूरी तहकीक करके एक एक चीज कौम के सामने रखी। ये हमेशा से मैं करता हूं, और अब ये सिलसिला बहुत तेजी से बढ़ गया। इंडिया बड़े बड़े मंसूबे बना रहा है और झेलम और चनाब को फारिग करने वाला है। दरियाए सिंध के ऊपर इसका बहुत बड़ा इंपैक्ट आएगा, और ये बात पूरा पाकिस्तान जानता है। तो पहली मर्तबा अब इनको होश के नाखून आए थोड़े से, और सिंध ताश मुआहदे के ऊपर इन्होंने जनाब यकतरफा किस्म की कॉन्फ्रेंसेस बुलाना शुरू कर दी हैं। इसमें मेरे ख्याल में ना राब्ते करने चाहिए इंडिया के साथ, इंडिया को अंगेज करना चाहिए। इस हुकूमत ने इंडिया के साथ राब्तों में कोई कबाहत नहीं है इन्हें। ऐसा नहीं है कि इनकी कोई कुट्टी होगी इंडिया के साथ, इनके राब्ते हैं, हॉटलाइन हर वक्त चलती रहती है, और एक जंगबंदी हुई है, और इसके बीच में कुछ बातचीत भी हुई है इनकी। तो इंडिया के साथ राब्ते करें। जो सालिस मौजूद हैं ये सिंध ताश मुआहदे के, तो वो उन सालिसों और जामिनों के साथ बातचीत की जाए, उन्हें होश दिलाया जाए। हर फोरम पे पाकिस्तान को जाना चाहिए। लड़ाई जो है वो किसी भी मसले का आखिरी हल हो सकता है, और लड़ाई कभी भी मसले का हल नहीं होती। लड़ाई खुद ही एक मसला होती है, लेकिन बाद औक़ात लड़ाई के बाद मसले का हल निकल आता है, जब दोनों फरीकैन को होश आती है कि लड़ाई में काफी नुकसान हो गया। तो लड़ाई तो मसले का आखिरी हल होता है। बातचीत करें, डायलॉग करें, बैठे किसी तरह कायल करें, कुछ भी करें, लेकिन पाकिस्तान का पानी पाकिस्तान को मिलना चाहिए। और अगर अब कोई लड़ाई हो जाए या कोई कार्रवाई हो जाए ना, तो फिर पाकिस्तान को अब 70 साल से जो कौम के साथ वादे किए गए ना वो पूरे करने चाहिए। यानी सियाचिन इंडिया ने छीन लिया, कारगिल पे इंडिया ने कब्जा कर दिया, तो पाकिस्तान की तो जमीनों पे इंडिया ने कब्जा ही किया है पाकिस्तान बनने के बाद से लेकर अब तक। तो अब पाकिस्तान की बारी है। पाकिस्तान को जो है वो कश्मीर को आजाद करवाना चाहिए। पाकिस्तान की फौज ने 70 साल से वादा किया हुआ है कि कश्मीर को हम आजाद करवा कर देंगे, तो वो भी कर लें फिर लगे हाथों जब भी कभी कोई मामला छिड़े तो। और दूसरा जो है वो पाकिस्तान के पानी के ऊपर जितने बंद हैं फिर वो खत्म किए जाए, ताकि पाकिस्तान का पानी पाकिस्तान में बगैर किसी रुकावट के एक फ्लो के साथ आ सके। नादरीन, तेल महंगा हो जाता है ना पाकिस्तान में, एक अजीबोगरीब चीज मैं आपको बताता हूँ। अब तेल सस्ता करने के लिए हुकूमत तैयार ही नहीं है, वो एक के बाद एक टैक्स उसके ऊपर लगाते चले जा रहे हैं। कोई इन्वायरमेंटल लेवी है उसको भी बढ़ा दिया इन्होंने। यानी किसी सूरत भी अवाम को रिलीफ देने के लिए ये हुकूमत तैयार नहीं है। आलमी मंडी में तेल की कीमतें जंग से पहले वाली सूरत हाल से भी नीचे चली गई हैं, लेकिन पाकिस्तान में जंग हो जाए ना, आलमी मंडी में तेल महंगा हो जाए, तो पाकिस्तान में उसके असरात 24 घंटे में आते हैं। आलमी मंडी में तेल महंगा हो गया तो पाकिस्तान में 24 घंटे के अंदर तेल महंगा हो जाता है। लेकिन आलमी मंडी में तेल सस्ता हो गया तो पाकिस्तान में उसके असरात 3 हफ्ते से 1 महीने के बाद आते हैं। हम पागल हैं?
ہمیں سمجھ نہیں آتی پاکستانیوں کو. یعنی وہاں مہنگا ہوتا ہے تو آپ 24 گھنٹے میں یہاں مہنگا کر دیتے ہیں, وہاں سستا ہوتا ہے تو آپ کو سستا کرنے میں 3 ہفتے سے 1 مہینے تک موت پڑ جاتی ہے کہ جناب ہم نے سستا نہیں کرنا. تو عجیب و غریب قسم کے جیب قطرے جو ہیں وہ پاکستان کے اوپر اس وقت مسلط ہیں. ناظرین, یہاں پہ ایک فیکٹ ہے جو پیش کیا ڈاکٹر ہمایوں محمد صاحب نے. یہ فیکٹ میں پہلے آپ کو بتا چکا ہوں, لیکن آپ کو میں یاد دلاتا رہتا ہوں کہ آئی پی پیز کا جرم پاکستان کے ساتھ شریف خاندان نے سب سے بڑے پیمانے پر کیا. عمران خان صاحب نے اپنے دور حکومت میں کچھ چیزوں کو روکا اور فکس کیا. اگر عمران خان صاحب 2021 میں آئی پی پیز کے ساتھ بات چیت نہ کرتے اور ڈالر ریٹ 148 کے اوپر فکس نہ کرتے تو آج صورتحال پتہ کیا ہوتی؟ یہ میں آپ کو بتاتا ہوں. ہوا یہ تھا عمران خان صاحب کے دور حکومت میں کہ ڈالر تو مہنگا ہوتا چلا جا رہا تھا اور اس نے 200-250 تک پہنچنا تھا. عمران خان صاحب کے دور میں جب ڈالر کا ریٹ 175 تھا تو عمران خان صاحب نے آئی پی پیز کو اس بات کے اوپر قائل کر لیا اور ان کے ساتھ معاہدہ کر لیا کہ آپ 148 پہ فکس کر دیں. ڈالر چاہے 500 کا بھی ہو تو آپ کو 148 کے حساب سے پیمنٹ کی جائے گی, کیونکہ نواز شریف صاحب نے تو ڈالر کے ریٹ پہ دیا تھا, ان کو پتا تھا 300 تک ڈالر جائے گا تو منافع ہی منافع آئی پی پیز کا, کمیشن ہی کمیشن, موجیں ہی موجیں. لیکن عمران خان صاحب نے اس کو 148 پہ فکس کر دیا. اور اب جب ڈالر 350 روپے کا یا اس سے زیادہ قیمت کا ہے, لگ بھگ 300 روپے کے آس پہنچا ہوا ہے, تو نتیجہ پتہ کیا نکلنا تھا؟ اگر عمران خان صاحب یہ ڈالر ریٹ 148 پہ فکس نہ کرتے تو آج پاکستان کے اوپر 2500 ارب کے بجائے 5000 ارب چڑھتا ہر مرتبہ, اور پاکستانیوں کو یہ پے کرنا پڑتا. تو اب بھی جو ہے وہ وفاقی وزیر پانی اور بجلی نے خود کہا کہ جناب ہم جو بجلی استعمال کرتے ہیں وہ 1 یونٹ ہوتی ہے اور جو ہم پیسے دیتے ہیں وہ 4 یونٹ کے دیتے ہیں. ناظرین, آپ بورڈ آف پیس یاد ہوگا, صابر شاکر صاحب اس کو بورڈ آف نیتن کہتے ہیں, نیتن یاہو. تو بورڈ آف پیس جو بنایا گیا تھا اسرائیل کی سپورٹ کے لیے امریکہ کی جانب سے, پاکستان اس کا حصہ بنا, آپ کو اچھی طرح یاد ہوگا. اب وہ متحرک ہو گیا بہت تیزی سے اور وہ اپنا کام شروع کر چکا ہے. بورڈ آف پیس کے تحت بہت سارا جو دفاعی ساز و سامان ہے, گاڑیاں ہیں, اکوپمنٹ ہے, وہ غزہ میں پہنچایا جا رہا ہے. اور آنے والے دنوں میں یہ ایک رپورٹ میرے پاس موجود ہے, اس کے مطابق فلسطینیوں کو محصور پناہ گاہوں میں دھکیل دیا جائے گا اور فلسطینی وہاں پہ بند ہو جائیں گے. اور یہ پورا جو ایریا ہے نا غزہ کا, یہ ایک عجیب جنگل بن جائے گا. یعنی یہاں پہ جو امیروں کے علاقے ہیں وہ ڈیولپ کیے جائیں گے, بہت مہنگی مہنگی بلڈنگز بنائی جائیں گی, بہت دور دراز سے لا کے لوگوں کو بسایا جائے گا. تو یہاں ریل اسٹیٹ کا ایک کاروبار ہوگا اور بیچ میں چھوٹی چھوٹی جیلیں قائم کی جائیں گی, چھوٹی چھوٹی قید خانے قائم کیے جائیں گے جہاں پہ مجبور اور غریب فلسطینیوں کو رکھا جائے گا. اور ان فلسطینیوں سے چاکری اور کام اور غلامی کروائی جائے گی ان بڑے اور طاقتور لوگوں کی جن کو یہ علاقہ گفٹ کیا جا رہا ہے. یہ میں آپ کو آج بتا رہا ہوں. اگر یہ منصوبہ مکمل ہو گیا اور اس پہ کام ہو گیا تو آپ دیکھیے گا اسے 10 سال کے بعد 20 سال کے بعد میری یہ پیشن گوئی ہے. اور باقاعدہ جو ڈیزائن ہے اس کو دیکھے تو آپ کو اس کا آئیڈیا ہو جاتا ہے. عرب ممالک کے اندر بہت سارے تجزیہ کار اس کے بارے میں اسی انداز میں نہ صرف بات کر چکے ہیں بلکہ ویسٹرن تجزیہ کار بھی اس کو ایسے ہی بیان کرتے ہیں, کیونکہ وہاں کی صورتحال ابھی تک کشیدہ ہے اور نہ ایسا لگتا ہے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو سمجھ آ رہی ہے اور نہ پاکستان کی حکومت سمجھ پا رہی ہے, نہ آزاد کشمیر کی حکومت سمجھ پا رہی ہے. اور کسی صورت بھی عوام پیچھے ہٹنے کے لیے تیار نہیں ہے. شوکت نواد میر صاحب کی گرفتاری کے بعد ابھی کافی وقت گزر گیا, لیکن اس کے باوجود ابھی تک انہیں کسی بھی عدالت میں پیش نہیں کیا گیا. اب قانون تو یہ کہتا ہے کہ جب آپ کسی کو گرفتار کر لیتے ہیں تو آپ اس کو فوری طور پہ عدالت میں پیش کرتے ہیں. تو جب قانون نافذ کرنے والے خود قانون کی دھجیاں اڑا رہے ہوں تو پھر لوگوں سے آپ کیا توقع کر سکتے ہیں؟ اقتدار کی ہوس میں طاقت کے نشے سے چور چند کردار پاکستان کی شارک سے کھیل رہے ہیں اور انہیں آئیڈیا بھی نہیں ہے کہ ان کا کھیلا ہوا یہ کھیل کل پاکستانیوں کو کتنا بھاری پڑے گا. یعنی کل آپ کو پچھتانا پڑے گا, اس کے علاوہ آپ کے پاس کوئی راستہ نہیں ہوگا. ہمیشہ ہمارے ساتھ ایسا ہی نتیجہ ہوا. ایک جرنیل تھا, اس نے اپنے وقتی فائدے کے لیے بنگلہ دیش میں تجربہ کیا, نتیجہ پورے پاکستان نے سارے پاکستانیوں نے بھگتا. ایک دوسرا جرنیل تھا, اس نے اپنے وقتی فائدے کے لیے افغانستان میں جہاد شروع کروایا, نتیجہ پورا ملک آج تک بھگت رہا ہے. وہی جرنیل تھا جس نے مسلم لیگ نون اور ایم کیو ایم کی بنیاد ڈالی, انہیں بنایا, اس کا نتیجہ بھی پورے پاکستان نے بھگتا اور بار بار بھگت رہا ہے. جرائم پیشہ افراد کو اور تاجروں کو وہ سیاست کے اندر لے کر آیا, ہم نقصان اٹھا رہے ہیں. ایک اور جرنیل تھا, اس نے اپنے وقتی مفاد اور ذاتی انا کے چکر میں اکبر بگٹی کو شہید کر دیا اور بلوچستان میں وہ چنگاری اس نے بھڑکائی جو ابھی تک ایک بہت بڑی آگ میں بدل چکی ہے. پاکستان کو امریکہ کی جنگ میں دھکیل دیا اور 80,000 لاشیں ہم نے اٹھائی ہے. یہ ایک جرنیل نے صرف اپنے اقتدار کے لیے کیا تھا. ایک اور جرنیل آیا جس نے اپنی ایکسٹینشن کے چکر میں پاکستان میں رجیم چینج آپریشن کیا اور پاکستان کا بھٹا ہی بیٹھ گیا. ابھی تک پاکستان اس گرداب سے نہیں نکل پا رہا, معاملات نہیں سنبھل رہے اور اس وقت پھر ایک مرتبہ وہی تجربہ کشمیر میں کیا جا رہا ہے.
नफरत का बीज बोने वाला तो चला जाएगा, लेकिन ये फसल पाकिस्तानियों को काटनी पड़ेगी और कौम इस आग में झुलसती रहेगी, जैसे हमारे साथ पिछले 70 साल से हो रहा है। तो किसी को भी समझ नहीं आ रही, कोई होश के नाखून नहीं ले रहा, कोई ये मानने को तैयार नहीं है कि लोगों के भी कोई हुकूक होते हैं। बस बंद कमरों में फैसले करेंगे, हम चीजें मुसल्लत करेंगे, हम जो कहेंगे पाकिस्तान वैसे ही चलेगा, क्योंकि हम आसमान से उतर कर आए हैं, हमारा दिमाग शायद ज्यादा काम करता है और अवाम कीड़े मकोड़े, उन्हें कुछ समझ नहीं आ रहा। अब कश्मीर के अंदर नादरीन सूरत-ए-हाल यहां तक नफरत की पहुंच गई है कि बाग जो कश्मीर का इलाका है, इसके जो जनूबी देहात है उनकी मसाजिद में ऐलानात हो रहे हैं। बाकायदा ये सोशल मीडिया पर रिपोर्ट भी हुआ, हमने देखा भी कि वहां मसाजिद के अंदर ऐलान करवाया गया कि नून लीग और पीपल्स पार्टी के जो उम्मीदवार हैं या उनके जो लोग हैं वो हमारे इलाके का रुख ना करें वोट मांगने के लिए, मेहरबानी करके। अब इस लेवल तक नफरत को फैलाया गया है, लोग ये चाहते ही नहीं है कि वहां पे कोई वोट मांगने आए। तो पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के अंदर भी एक डिबेट चल रही है, एक बहस चल रही है कि पाकिस्तान तहरीके इंसाफ को ये इलेक्शन आजाद कश्मीर का लड़ना चाहिए या नहीं लड़ना चाहिए। देखिए, ये फैसला तो पाकिस्तान तहरीके इंसाफ ने खुद करना है या तहरीके इंसाफ के लोगों ने करना है। सोशल मीडिया पे पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के लोग अपनी अपनी राय दे रहे हैं, लेकिन चंद चीजें हैं जो मैं आपके सामने रख देता हूं जो रिकॉर्ड का हिस्सा थी और वो रहेंगी। नंबर 1, पाकिस्तान तहरीके इंसाफ को एस्टेब्लिशमेंट कभी भी आजाद कश्मीर में हुकूमत नहीं बनाने देगी। अभी आपने देख लिया कि उनको बल्ले का निशान मिला और फौरी तौर पे सुप्रीम कोर्ट ने उनसे बल्ले का निशान छीन लिया। आज के दिन में दोबारा वहां पे समाअत भी होनी है। लगता तो नहीं है कि बल्ले का निशान मिलेगा, लेकिन मिलेगा तो इन कंडीशंस के साथ मिलेगा कि आजाद कश्मीर में पाकिस्तान तहरीके इंसाफ को हुकूमत नहीं दी जाएगी। नंबर 2, बल्ले का निशाना उनके पास फिर नहीं है। नंबर 3, इमरान खान पहले ये कह चुके हैं 2008 के इंतखाबात में, जब इमरान खान साहब ने बाइकआउट किया था आम इंतखाबात का, तो इमरान खान साहब ये बार बार उसके बाद कहते रहे कि उनकी जिंदगी में जो सियासी गलतियां हैं उनमें सबसे बड़ी गलतियों में से एक गलती ये थी कि उन्होंने 2008 के आम इंतखाबात का बाइकआउट किया था, जो उन्हें नहीं करना चाहिए था। नवाज शरीफ जिला वतनी में था, 2002 में पाकिस्तान में इंतखाबात हुए, लेकिन नून लीग ने इलेक्शन में हिस्सा लिया और पीपल्स पार्टी ने भी इलेक्शन में हिस्सा लिया। बदतरीन हालात रहे, डिक्टेटर्स रहे, लेकिन इसके बावजूद ये सियासी जमातें इलेक्शनों में हिस्सा लेती रही। अब मामला यह है कि इमरान खान साहब खुद ये कह चुके हैं कि 2008 में इंतखाबात ना लड़ना उनकी एक बहुत बड़ी सियासी गलती थी। नंबर 4, मुझे बेनजीर भुट्टो की एक बात याद आती है। बेनजीर भुट्टो जब जिंदा थी तो आखिरी दफा वो लाहौर आई, तो वो जहां जहां गई बतौर रिपोर्टर में वहां साथ साथ जा रहा था। तो बेनजीर भुट्टो कुछ सियासतदानों के साथ बैठी हुई थी और वहां पे कुछ बहस चल रही थी और हम रिपोर्टर भी वो बातें सुन रहे थे। तो मुझे उनका एक जुमला याद है बेनजीर का, उन्होंने कहा था कि जहां भी पाकिस्तान में पीपल्स पार्टी का एक भी वोटर मौजूद होगा हम उसे तीर का निशान जरूर देंगे। यानी उन्होंने कहा कि किसी जगह में अगर हमें सीट नहीं भी मिलती तो हमें अपना उम्मीदवार जरूर खड़ा करना है हर जगह पे इलेक्शन में, ताकि हमारा कोई एक भी सपोर्टर वहां पे है तो उसे बैलेट पेपर के ऊपर तीर का निशान मिले और उसके ऊपर वो ठप्पा लगाए। ये बेनजीर भुट्टो की सोच थी। इमरान खान से मुलाकात बिल्कुल बंद है, तो इस फैसले में इमरान खान साहब तो कुछ कर नहीं सकते। 5वां नुकता यह है कि जाए जाके इमरान खान से पूछेंगे जनाब हमने इलेक्शन लड़ना है या बाइकआउट करना है, तो वो इमरान खान साहब से अभी राब्ता हो नहीं रहा। नंबर 6 ये है कि अगर पाकिस्तान तहरीके इंसाफ ये इलेक्शन नहीं लड़ती तो आने वाली असेंबली में पाकिस्तान तहरीके इंसाफ का कोई किरदार नहीं होगा। यानी वहां पे जो ईवान बनेगा, जो असेंबली बनेगी, उसमें तहरीके इंसाफ नहीं होगी, अपोजिशन होगी ही नहीं। नून लीग और पीपल्स पार्टी आपस में मिलकर ही हुकूमत और अपोजिशन बना लेंगे। मुस्लिम कॉन्फ्रेंस इनके साथ होगी, फजल रहमान साहब भी इनके साथ होंगे, तो ये खुद ही फैसला कर देंगे किसने हुकूमत में बैठना है और किसने अपोजिशन में बैठना है। आईपीपी इनके साथ शामिल हो जाती है, आपको पता है उनको भी सीटें सूटें आजकल दे दी जाती हैं एस्टेब्लिशमेंट की जानिब से, उनसे जो वादे किए गए हैं। तो मामला यह है कि असेंबली बिल्कुल खाली हो जाएगी, तो उसमें अमली तौर पे अपोजिशन नहीं होगी अगर पाकिस्तान तहरीके इंसाफ बिल्कुल ही इस ईवान के अंदर शामिल नहीं होती। दूसरी एक और बात है कि क्या पाकिस्तान तहरीके इंसाफ बाइकआउट करती है तो इससे एस्टेब्लिशमेंट को कोई फर्क पड़ेगा? तो इसमें एस्टेब्लिशमेंट को कोई फर्क नहीं पड़ेगा। हालांकि ये इलेक्शन लेजिटिमेट नहीं होंगे। अगर तहरीके इंसाफ बाइकआउट करके इस इलेक्शन से बाहर चली जाती है तो फर्क तो पड़ना चाहिए, लेकिन अमली तौर पे एस्टेब्लिशमेंट इतनी ढीठ हो चुकी है कि उन्हें इससे फर्क ही नहीं पड़ेगा। वो बड़े आराम से आपस में खेल खूल के नूरा कुश्ती करके एक आधी हुकूमत बना के कठपुतली वो बिठा देंगे। तो अवाम की इलेक्शन में दिलचस्पी तो खत्म हो जाएगी बिल्कुल ही, जब पाकिस्तान तहरीके इंसाफ भी बाहर हो गई, इलेक्शन ही मुतनाज़ हो जाएगा। मगर जो मौजूदा मुसल्लत रजीम है या एस्टेब्लिशमेंट है उन्हें इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, बिल्कुल कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अब पाकिस्तान तहरीके इंसाफ जो है वो कायमा कमेटियों वगैरह से भी बाहर निकली, पार्लिमानी कमेटियों से बाहर निकली, तो उसका नुकसान ये हुआ, उसका फायदा भी हुआ
کہ بہت سارے لوگ جو ہیں ان کی توجہ ادھر ہی پڑ گئی تھی, ان کو لگ رہا تھا وہ کاروباری مملکت چلا رہے ہیں, اور وہ بالکل بھول بھال گئے تھے ہر چیز کو, پورا فوکس ہی ادھر ہو گیا تھا. اب عمران خان صاحب نے تو ہٹایا تھا اس لیے کہ طرف پولیٹیکل سائڈ پہ آؤ, لیکن وہاں اب حکومت جو بھی قانون سازی کرتی ہے اس کے بارے میں پتہ ہی نہیں چلتا پاکستان تحریک انصاف کو. وہ جو بھی اندر کھاتے کام کرتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کو اس کی سمجھ ہی نہیں آتی کہ یہ اندر کیا ہوا ہے, اور جب سمجھ آتی ہے تب تک بہت دیر ہو جاتی ہے. اب جو چیزیں اپوزیشن کو نکالنی چاہیے تھی وہ میڈیا نکال کر لاتا ہے. تو پاکستان تحریک انصاف کو نا اس بارے میں بہت سوچ سمجھ کر فیصلہ کرنا پڑے گا, اور اس کی وجوہات بھی بتانی پڑیں گی کہ اگر انہوں نے میدان میں جانے کا فیصلہ کیا تو وہ کیوں کیا, کس بنیاد پر کیا, اور اگر انہوں نے میدان کھلا چھوڑنے کا فیصلہ کیا تو وہ کیوں کیا اور کس بنیاد پہ کیا. اور یہ تو آپ بھول جائیں کہ پاکستان تحریک انصاف کو وہاں پہ حکومت بنانے دے گی اسٹیبلشمنٹ. ابھی تک تو ایسا کوئی امکان نہیں ہے کہ فری اینڈ فیئر الیکشن وہاں پہ ہو. آزاد کشمیر میں جو لوگ ہیں وہ بہت غصے میں ہیں, خاص طور پہ شوکت نواز میر کی گرفتاری کے بعد. یہاں اوورسیز پاکستانیوں نے بڑے پیمانے پر احتجاج کی تیاری کر لی ہے, اور وہ اتوار کے روز ایک بڑا احتجاج کرنے والے ہیں برطانیہ کے شہر لندن میں. تو مجھ سے جن دوستوں نے رابطہ کیا انہوں نے کہا جی آپ اپنے پروگرام میں بھی بتائیں تاکہ لوگ بڑے پیمانے پر اس پروگرام کے اندر شرکت کریں. تو اب امید یہ ہے کہ لندن میں بہت بڑے پیمانے پر لوگ آئیں گے اور احتجاج کریں گے. جو کچھ پاکستان میں کیا جا رہا ہے آزاد کشمیر میں, خاص طور پہ دیکھیں شوکت نواز میر صاحب گرفتار ہوئے, اس سے پہلے احمد فرحاد صاحب گرفتار ہوئے, اور بھی کچھ لوگ گرفتار ہوئے. احمد فرحاد صاحب کے بارے میں کبھی اطلاع آتی ہے کبھی نہیں آتی, کچھ سمجھ نہیں آ رہی کہ ان کے ساتھ کیا کیا جا رہا ہے. اور رضی طاہر صاحب کا تو شکر ہے کہ وہ جوڈیشل ہو گئے ہیں, اور امید کی جا رہی ہے کہ اب جلدی ان کی بیل ہو جائے گی تو معاملہ شاید حل ہو جائے. سردار امان کشمیری نے ایک سٹیٹمنٹ دیا راولا کوٹ کے دھرنے میں. انہوں نے کہا جی کہ انتخابات کا طریقہ کار اپناؤ, ہمیں یہ ہرگز قبول نہیں ہے کہ 12 چور اس پار سے لاؤ 12 چور اس پار سے لاؤ اور پھر حکومت بنا لو. یعنی وہ یہ کہتے ہیں 12 بندے آپ ادھر سے اپنے جتوا لیتے ہیں, 12 سیٹیں آپ یہاں پہ ادھر ادھر سے کر کے پوری کر دیتے ہیں, اور پھر اپنی حکومت آپ بنا لیتے ہیں. عوام کو ووٹ دینے اور اپنے نمائندے منتخب کرنے کا حق دیا جائے. نون لیگ کا تحریک آزادی کشمیر سے کیا تعلق ہے؟ نون لیگ ہمیں یہ نہ بتائے کہ تحریک آزادی کیا ہے, نہ رانا ثناء اللہ کی یہ اوقات ہے کہ وہ ہمیں تحریک آزادی کشمیر کا درس دیں, اور نہ ہی خواجہ آصف کی یہ حیثیت ہے کہ وہ اس جدوجہد پر ہمیں کوئی لیکچر دیں. ان کا تحریک آزادی کشمیر سے کوئی تعلق نہیں ہے. ویسے یہاں پہ پیپلز پارٹی کے اوپر تو نے کوئی تنقید نہیں کی, اور پیپلز پارٹی کا نرم سٹیٹمنٹس بھی دے رہی ہے. مثال کے طور پہ